कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अत्तक़वा हाहुना व युशीरु इला सदरिही औ कमा क़ाल अलैहि सलाम। रोज़े अल्लाह ने एक महीने के अहले ईमान पे फ़र्ज़ किए और अल्लाह ने साथ उसका मकसद बयान किया है कि रोज़े मैंने इसलिए फ़र्ज़ किए हैं कि ताकि तुम्हारे दिलों में तकवा और परहेज़गारी आ जाए। ये रोज़ों का मकसद है। अगर ये मकसद हासिल ना हो तो यकीन जानिए रखे हुए रोज़े बंदे को फ़ायदा नहीं देंगे। फ़ायदा तब होगा जब बंदे के दिल में तकवा आए। मिसाल आज हमने चौथा रोज़ा रखा हुआ है, मेरे दिल की कैफियत क्या है, मैंने अपनी ज़िंदगी से गुनाहों को निकाला है कि बदस्तूर वैसे ही जारी हैं, मेरी ज़िंदगी का मामूल कैसा है। तकवा वो है कि तकवा आने से बंदा फिर गुनाहों से नफ़रत करता है, नेकी की रग़बत अपने दिल में रखता है। तो ये इबादत का हुसूल है और ये कुरान करीम में अल्लाह ने हर इबादत का ही मकसद ये बयान किया। यकीन जाने आप हैरान होंगे, बल्कि लगता ये है कि जैसे मकसद हयात ये है कि हम तकवा लेने यहाँ पे आए हैं। इबादत भी फ़र्ज़ अल्लाह ने इसलिए की हैं कि हम इबादत के ज़रिए तकवे तक पहुँच सकें। और जो इबादत बंदे को मुत्तकी ना बनाए, अल्लाह ताला उस इबादत को कोई दर्जा नहीं देते। तो ज़रूरी ये है कि बंदा मुत्तकी बने। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं या अय्युहन्नासुबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। फरमाया मैंने ए लोगो अल्लाह की इबादत करो। अब यहाँ पे मुतलक है, हर किस्म की इबादत शामिल है, लेकिन अल्लाह कहता है इबादत करनी क्यों है कि तुम मुत्तकी बन जाओ, तुम्हारे दिलों में तकवा आ जाए। अलग अलग जिक्र कर ले। कुरान में आता है नमाज बहुत बड़ी इबादत है, लेकिन अल्लाह कहते हैं व अन अकीमुस्सलाता वत्तकूहु। और मैं नमाज जैसी इबादत भी इसलिए है कि तुम मुत्तकी परहेजगार बन जाओ। अब रोज़ों का भी तज़किरा और यही आर्डर है। हज बहुत बड़ी इबादत है ना, लेकिन अल्लाह ने हज के बारे में कहा है व तज़व्वदू फ़इन्न खैर ज़ादी तकवा। और मैं ज़ादे रा लो, टिकट, वीज़ा, रिहाइश, जाना, तैयारी, एहराम, ये ज़ादे राह है। लेकिन अल्लाह कहते हैं सबसे बेहतरीन ज़ादे राह ये है कि तुम तकवा साथ लेके जाओ, मुत्तकी बनकर वापस आओ। कुर्बानी का मौसम आता है तो आपको पता है करोड़ों की कुर्बानियाँ होती हैं, अरबों की, लेकिन अल्लाह पता क्या कहते हैं कुरान में लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तकवा मिनकुम। और मैं अल्लाह को ना गोश्त पहुंचता है ना तुम्हारा जानवरों का खून पहुंचता है, अल्लाह को तो सिर्फ तुम्हारे दिलों का तकवा पहुंचता है। भाइयों रोज़ों का मकसद भी तकवा है। अब वुज़ू है ना, ये वुज़ू मकसद नहीं है, वुज़ू नमाज तक पहुंचने का एक जरिया है। इसी तरह रोज़ा मकसद नहीं है, रोज़ा इबादत तक पहुंचने का एक जरिया है। और अगर बंदा रोज़े के जरिए मकसद तक ना पहुंचे तो यकीन जानिए फिर फायदा नहीं है। सीढ़ी एक जरिया होती है छत पर चढ़ने की, और जिस सीढ़ी के जरिया बंदा छत पे ना पहुंच सके वो मकसद, वो जरिया किसी काम का नहीं होता। भाइयों बात समझाना जो चाह रहा हूं ना, इबादत इसलिए है कि बंदा मुत्तकी बन जाए। बस अल्लाह बंदे को मुत्तकी बनाना चाहता है, क्योंकि जन्नत मुत्तकियों के लिए, अल्लाह मोहब्बत भी मुत्तकीन से करता है, अल्लाह का प्यार भी मुत्तकीन के लिए, जन्नत की नहरें भी मुत्तकीन के लिए, अल्लाह का दीदार भी मुत्तकीन के लिए। कुरान बड़ा पड़ा है कि अल्लाह ताला तकवे वालों से प्यार करता है। भाइयों सिर्फ मैं और आप जजमेंट करें कि हमारी कैफियत क्या है। खुदारा तकवा अपनाए, अल्लाह को ये पसंद है। और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ ले जरा दुरूद, फिर पढ़ ले। आम दिनों जैसा अजर रोज़ों में नहीं मिलता, रोज़ों में तो अजर बढ़ जाता है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम आप एक दिन खुतबा दे रहे थे, खुतबा देते हुए आप फरमाते हैं सहाबा अत्तक़वा हाहुना,
ایسے کہہ کہ نا تقوی ہاں ہونا، حدیث کے لفظ سے ابھی نے بھی ایسے ہی بیان کیا ہے کہ آپ نے اپنا ہاتھ مبارک اپنے سینے مبارک پہ لگا کے فرمایا تقوی یہاں پر ہے، یعنی چہروں میں، لباس میں، چمڑی میں تقوی نہیں ہے۔ تقوی کا مرکز اللہ نے دل کو رکھا ہے، دل میں تقوی ہوتا ہے۔ اور پتہ ہے میڈیکل سائنس کیا کہتی ہے؟ دل کامنا نہ کرے تو بندہ کسی کام کا ہی نہیں رہتا، اور حدیث بھی ایسے ہی کہتی ہے جس کا دل مردہ اس کا پورا وجود ہی مردہ ہے، دل زندہ چاہیے، اور دلوں میں رب نے تقوی رکھا ہے۔ اچھا میڈیکل کہتی ہے جو دل ہوتا ہے نا یہ پورے وجود کو خون پہنچاتا ہے، دماغ میں بھی، سر میں بھی، اور پاؤں کے ناخن تک بھی خون دل پمپ کرتا ہے، پہنچاتا ہے، اور رب نے تقوی بھی دل میں رکھا ہے۔ گویا دل جو ہے یہ تقوی پہنچاتا ہے پورے وجود کے اندر، پورے وجود میں تقوی جاہرا ہوتا ہے۔ تو دل کے ذریعے، دل میں تقوی ہو تو پھر آنکھوں میں بھی آتا ہے، دل میں تقوی ہو تو زبان پہ بھی آتا ہے، دل میں تقوی ہو تو آدمی کے ہاتھوں میں بھی آتا ہے، دل میں تقوی ہو تو پاؤں میں بھی آتا ہے۔ گویا پھر بندہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرتا۔ تو بھائیو تقوی اللہ کو چاہیے۔ اچھا تقوی ہے کیا؟ لفظ تو ہم بار بار بول رہے تقوی تقوی۔ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی آدمی نے پوچھا بھی تقوی کسے کہتے ہیں؟ انہوں نے کہا بھی تم نے کوئی رستہ دیکھا جس میں کانٹے ہوں، جھاڑیاں ہوں، کانٹے لگے ہوں، رستہ گزرنے والا بڑا تنگ ہو اور کانٹے ہی کانٹے ہوں؟ تم نے دیکھا ہے کبھی؟ کہتا جی دیکھا ہے۔ فرمایا کیسے گزرتے ہو؟ کہتے جی اپنے دامن کو سمیٹ کے، کپڑوں کو بالکل سنبھال کے کہ کوئی کانٹا کپڑوں کو یا جسم کو نقصان نہ پہنچائے۔ کہنے لگے اسی چیز کا نام تقوی ہے کہ بندہ زندگی اس طرح گزارے کہ کوئی گناہ بندے کے قریب نہ آنے پائے، یہ تقوی ہے۔ گزرنا بھی ہے، زندگی بھی گزارنی ہے، لیکن وہ تقوی والی گزارنی ہے۔ بھائیو اگر تقوی والی زندگی ہوئی نا پھر اللہ کی رحمتیں ہی ہو جائیں گی۔ قرآن پڑھیں اعدت للمتقین، جنت میرا اللہ کہتے ہیں میں نے متقین کے لیے تیار کی ہے۔ اللہ کہتا ہے میں اپنا دیدار متقیوں کو کرواؤں گا، جنت کی نہریں میں نے متقین کے لیے رکھی، بشارتیں بشارتیں، بشرطے کہ تقوی پیدا ہو۔ بعض اوقات عمل میں کمی ہوتی ہے، نہیں تقوی آتا، تو آخری دو حدیثیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھلائی ہے ہمیں، تو دعا تو پھر یاد کرنی چاہیے نا۔ ایک مسلم کی حدیث ہے، آپ دعا کرتے تھے اللہم آتی نفسی تقواہا، اے اللہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا رسول تجھ سے دعا کرتا ہوں اللہ میرے دل میں تقوی پیدا کر دے۔ حالانکہ آپ تو متقیوں کے امام ہیں، متقی نہیں ہیں، متقین کے امام ہیں میرے نبی۔ آپ تو تقوی ہی تقوی میں امت کو سکھایا ہے کہ عمل سے اگر تقوی تک نہ پہنچو تو پھر اللہ سے دعا کر لیا کرو اللہم آتی نفسی تقواہا، اللہ میرے دل میں تو اپنا ڈر پیدا کر دے، تقوی پیدا کر دے۔ اور پھر ایک اور دعا ہے اللہم انی اسألک الہدی والتقی والعفاف والغنی، اے اللہ میں تجھ سے ہدایت مانگتا ہوں، تقوی مانگتا ہوں، عافیت مانگتا ہوں، اور اللہ میں تجھ سے غنا مانگتا ہوں۔ بھائیو تقوی والی زندگی ہوگی تو اللہ کے ہاں وہ مقبول بھی ہے اور درجات کی بلندی کا ذریعہ ہے، عبادات ساری تقوی تک پہنچنے کا ذریعہ ہے۔ دعا کریں اللہ ہم سب کو متقین میں شامل فرمائے اور اللہ ہمارے دلوں میں تقوی پیدا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ، آخر دعوانا ان الحمدللہ۔